बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर में डिलीवरी बॉय को जिस बेदर्दाना तरीके से, बेरहमाना तरीके से कत्ल किया गया, इस केस के अंदर नई डेवलपमेंट्स रोज़ हो रही हैं, नई चीज़ें सामने आ रही हैं और ख़ास तौर पे मुलजिम की, कातिल की जो बीवी है, उसके बयानात और बयानात से ज़्यादा वो जो इंटरव्यू पर इंटरव्यू दे रही है, उन्हीं इंटरव्यूज़ के दौरान उसके बड़े-बड़े झूठ बेनकाब होना शुरू हो गए। अगर शायद वो खामोशी इख्तियार करती तो इतनी बेनकाब ना होती, लेकिन अब चूंकि उसने इतने इंटरव्यूज दिए और उसको खुद ही नहीं मालूम कि उसने एक इंटरव्यू में जो चीज़ बताई थी वो दूसरे इंटरव्यू में उसने उससे बिल्कुल मुख्तलिफ बताई। और मैं हैरान हूँ कि हमारे बहुत से रिपोर्टर भाई बहन जिन्होंने ये केस रिपोर्ट किया है, उन्होंने इस चीज़ की निशानदेही क्यों नहीं की? क्योंकि इस केस के अंदर 3 बहुत बड़े झूठे जो उसने बोले हैं, 3 बहुत बड़े बयानात जो उसने मुख्तलिफ इंटरव्यूज में अलग अलग दिए हैं, जो कि उसके कातिल होने का सबूत है। उसके इस केस में अपने शौहर के साथ मिलकर कत्ल करने के साजिश जो है उसके अंदर शामिल होने के सबूत मौजूद है, उसको इग्नोर किया गया। मैं आज आपको वो 3 बातें बल्कि 4 बातें बताऊंगी जो उसने की हैं और उसने बिल्कुल गलत बताई दूसरे इंटरव्यूज में। प्लस मैं आपको ये बताऊंगी कि कातिल ने बाकायदा तौर पर अब एतराफ़ कर लिया है और उसने ये भी एतराफ़ कर लिया है कि कत्ल के वक्त मेरी बीवी मेरे साथ थी। जी हाँ, पहले इसी बात से शुरू करते हैं। ये कातिल जो शुरू से कह रहा था कि मैं उस वक्त अकेला था, मैंने अकेले कत्ल किया, मेरी बीवी को नहीं मालूम था, मेरी बीवी तो यहाँ मौजूद ही नहीं थी, उसने पहले ये बात कही। फिर उसने अब ये बात बताई है कि हाँ, मेरी बीवी मेरे साथ मौजूद थी, मैं गाड़ी में उसको छोड़ने जा रहा था, पीछे गाड़ी में कपड़े के अंदर, चादर के अंदर लिपटी हुई ये लाश मौजूद थी। और उसके बाद इसने ये भी कहा कि मैं जब वहां पर पहुंचा हूं तो मैंने जब इसको जलाया तब मेरी बीवी ने कहा कि तुमने क्या किया, तुमने किसी का जवान बेटा जो है यूं मार दिया। और वो मुझसे डर गई और मैंने कहा डरो नहीं, देखो मैं मारना नहीं चाहता था लेकिन मुझसे ये हो गया। ये उसने अब एतराफ़ कर लिया है कि बीवी मेरे साथ मौजूद थी। उसके बाद इस कातिल ने एक और बात की है। देखिए, मैं कातिल का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि वाकई कातिल है। बेशक ये कहता है कि मुझसे गलती से हो गया, मैं मारना नहीं चाहता था, लेकिन जिस तरह से इस लड़के के रईस के भाई ने बताया कि मेरे भाई पर शदीद तशद्दुद हुआ था, उसके सर की हड्डी बिल्कुल टूट चुकी थी, उसकी आंख अंदर गई हुई थी, उसके मुंह के दांत टूट चुके हुए थे। ये तमाम चीजें जो है ये पुलिस की रिकॉर्ड में मौजूद है। तो इससे अंदाजा होता है कि वहशियाना तशद्दुद किया गया। अगर ये तशद्दुद किया गया तो देखिए तो बराबर की शरीक इसकी बीवी भी थी। जिस तरह के हालात वाकयात अभी बताते हैं, अभी तक केस जहां पर पहुंचा है। दूसरी बात ये, कानून को हाथ में नहीं ले सकता था। अब वो कहता है कि मैं इसके माँ बाप से माफी चाहता हूँ, वो माँ बाप है, उनका मैं दुख समझ सकता हूँ, मेरा मकसद कत्ल करने का नहीं था, मैं उनसे माफी चाहता हूँ। अब इससे भी आगे आते हैं। इससे पहले ये कहता रहा कि मुझे बिल्कुल इस पर कोई शर्मिंदगी नहीं, मैंने गैरत के नाम पर कत्ल किया। तो गैरत के नाम पे कत्ल किया तो जो साथ शरीक था उसको क्यों छोड़ दिया? और अगर वो समझता है कि उसकी बीवी जो है वो इस तरह नहीं है तो फिर सबूत जो है वो तो कुछ और ही बताते हैं। अब जरा आ जाते हैं इसकी बीवी की तरफ, क्योंकि ऐसी ऐसी बातें जो अभी तक किसी ने नोटिस नहीं की। देखिए, सबसे पहले इस खातून ने क्या कहा? इसने कहा कि मैं सिम बदलती रही क्योंकि ये मुझे बार बार फोन करता था मुख्तलिफ नंबरों से, लेकिन फिर उसने माना, उसने कहा कि मैं सिम बदलना चाहती थी। मैंने शौहर से कहा और मेरे शौहर ने कहा कि तुम क्यों सिम बदलना चाहती हो, तुम्हारा पुराना नंबर है। यानी कि वो सिम नहीं बदलती रही। फिर उसके बाद कॉल लॉग भी बताता है कि एक ही नंबर पे फोन आते और जाते रहे और कॉल्स जो है दोनों तरफ से होती रही और मैसेजेस भी दोनों तरफ से होते रहे। अच्छा, उसके बाद उसने ये कहा कि मेरा शौहर बहुत अच्छा है। फिर वो कहती मेरे शौहर बहुत गुस्से वाले थे, जब वो घर आते थे तो हम चुप कर जाते थे। अच्छा, लेकिन ये तो कोई सबूत ना हुआ। अब सबूत वाली बात क्या थी तो वो जरा सुनिएगा। वो कहती है कि मैं माँ के घर गई हुई थी जब ये कत्ल हुआ। पहले उसने एक इंटरव्यू में कहा मैं माँ के घर गई हुई थी जब ये कत्ल हुआ, मुझे तो पता ही नहीं। फिर उसके बाद एक और इंटरव्यू में वो कहती है कि मैं अपने ही घर में थी, यानी ससुराल के घर में थी, लेकिन मैं देवर के कमरे में सो रही थी। जब उसे पूछा कि आप उस कमरे में क्यों सो रही थी तो उसने कहा मेरे घर का एसी खराब था, यानी कि उस दिन वो घर में मौजूद थी। फिर उसके बाद वो कहती है कि मुझे नहीं पता कि मेरे शौहर ने कब लाश को ठिकाने लगाया, कब उन्होंने मारा, कब लेकर गए, लेकिन वो कहती है कि बस रात को एक बात हुई थी, मेरे बिस्तर की चादर जो है वो नहीं मिल रही थी और मैंने अपने शौहर से कहा कहाँ है, तो उन्होंने गुस्से से मुझे देखा और मुंह दूसरी तरफ करके सो गए। ये भी उसने एक इंटरव्यू में कहा। फिर उसके बाद एक और इंटरव्यू में यही खातून कहती है कि मैं अपने शौहर के साथ गाड़ी में थी, मेरे शौहर मुझे लेकर जा रहे थे मेरी माँ की तरफ छोड़ने के लिए और लाश पीछे गाड़ी में थी, मुझे नहीं मालूम था। वो कहती है कि मैं जब गाड़ी में हम जा रहे थे और उसके बाद मेरे शौहर ने इसको निकाला और 2 सेकंड में ही ये काम हो गया, उन्होंने पेट्रोल छिड़का और आग लगा दी। तो किसी ने पूछा 2 सेकंड में ये काम हो जाता है? उसने कहा 2 सेकंड में हो गया, मुझे तो पता ही नहीं चला। यानी कि फिर इसने इकरार किया, पहले वो माँ के घर थी, फिर उसने कहा कि मैं गाड़ी में थी और गाड़ी में पीछे लाश पड़ी थी, इसको दिखाई नहीं दी।
پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ آنن فانن اس نے آگ لگا دی، مجھے پتہ ہی نہیں لگا. اچھا اس کے بعد ایک اور اس نے بہت بڑا جھوٹ بولا. وہ کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھ سے قرآن اٹھوایا. جب یہ تمام تر واقعہ ہوا تو میرے شوہر نے مجھ سے قرآن اٹھوایا. اب اس قرآن کے بارے میں بھی وہ اتنا بڑا جھوٹ بول رہی ہے. کیا؟ وہ سنیے گا. یہ کہتی ہے سب سے پہلے اس نے ایک انٹرویو میں کہا کہ مجھے میری ماں کے گھر بھیج دیا، میرا فون اپنے پاس رکھ لیا. اس کے بعد جب میں اپنی ماں کے گھر میں تھی تو میرے شوہر آئے، برادری والوں کو بھی بلایا، وہ باہر تھے برادری والے، میں اندر تھی. کمرے میں آئے، مجھے انہوں نے کہا مانو وضو کر کے آؤ، پھر قرآن پہ ہاتھ رکھو. پھر انہوں نے کہا کہ میں جانتا ہوں تم سچ کہہ رہی ہو، اتنے تمہارے میسیجز آئے ہوئے تھے اور تم اس کو منع بھی کر رہی تھی، میں سب کو دیکھ چکا ہوں، لیکن میں تمہارے منہ سے سننا چاہتا ہوں. پھر وہ کہتی ہے انہوں نے مجھ سے قرآن اٹھوایا اور میں نے ان کو جواب دیا قرآن کے اوپر. ایک اور انٹرویو میں وہ اسی قرآن کے بارے میں یہ سٹوری ڈالتی ہے کہ جب یہ تمام تر واقعہ ہوا، میں اپنے سسرال کے گھر میں تھی. میرے سسر کو انہوں نے کہا کہ اس کو گھر میں نیچے بٹھا لے، اس کو کہیں جانے نہیں دینا. کہتی ہے جب میرے میاں گھر آئے واپس، یعنی جس دن وہ لڑکا چھت سے بھاگا تھا، تو کہتی ہے کہ میرے میاں گھر آئے، میرے میاں نے آ کر مجھے کہا کہ قرآن پاک اٹھاؤ. میں نے وہاں پر قرآن اٹھایا، وہاں پر بھی اس نے یہی باتیں ریپیٹ کی. انہوں نے کہا مانو مجھے تم پر بڑا اعتبار ہے، میں نے تمہارے میسیجز پڑھ لیے ہیں، تم اس کو منع کرتی رہی، تم نے یہ سب باتیں مجھے کیوں نہیں بتائی. یہ سب کچھ تو یہ بھی یہاں پر ایک اور جھوٹ، کیونکہ جو بندہ سچا ہوتا ہے، اگر وہ سچی ہے تو وہ پہلے جو بات بتاتی وہی بات بعد میں بھی بتاتی، بعد میں جو بتاتی وہی بات پہلے بھی ہوتی. لیکن اس کی پہلے اور بعد کی باتوں میں بہت زیادہ اختلاف ہے، بہت زیادہ ایک آپ کہیے کہ ڈفرینس ہے، جس کی بنا پر شک جو ہے وہ تمام دائرے جو ہے اس کی طرف جاتے ہیں. اچھا اس کے بعد ایک اور جو چیز ہے، اب وہ یہ ہے کہ اس کے شوہر نے پولیس کی کسٹڈی میں جو اقرار کیا ہے اس میں اس نے یہ سارا بیان دے دیا جو کہ میں نے آپ کو ابھی آغاز میں بتایا. اب اس کے بعد اس کی بیوی جو ہے بے شک وہ کہے کہ وہ شامل حال نہیں تھی، اس کو کچھ نہیں پتا تھا، لیکن اب اس نے جب اس بات کا اقرار کیا ہے کہ وہ میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھی تھی، تو یہاں سے کیس کی نوعیت جو ہے وہ بدل جاتی ہے. کیس کی نوعیت اس طرح بدل جاتی ہے کہ اب وہ اس کیس میں قتل میں پوری شامل تھی. دیکھیں میں اپنے اس کیس کو رپورٹ کرتے ہوئے ہرگز یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ جو ڈیلیوری بوائے ہے وہ ہر طرح کے الزامات سے پاک تھا، کیونکہ غلطی تو اس کی بھی تھی. اب اس کے شوہر نے یہ بھی کہا کہ یہ ڈیلیوری بوائے جو ہے یہ نشے میں تھا جب یہ میرے پاس آیا، اس کے 2 ساتھی باہر تھے، میں جب اس کو اندر لے کر گیا میں اس کو گولی بھی مار سکتا تھا، میں تو صرف اسے ڈرانا چاہتا تھا. اس کے دوستوں نے مجھے مارنے کی کوشش کی لیکن ان کا پسٹل جو ہے اس کا کام نہیں کیا، وہ بھاگ گئے میرے ہاتھ میں پسٹل دیکھ کر. اس کے بعد وہ یہ کہتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوا یہ غلطی سے ہوا، میں نہیں کرنا چاہتا تھا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ غلطی اس عورت کی بھی ہے، غلطی اس ڈیلیوری بوائے کی بھی ہے. ہم اگر کیس کو رپورٹ کریں تو ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جو ڈیلیوری بوائے ہے اس نے کچھ بھی نہیں کیا تھا، کیونکہ اس نے کیا تھا، وہ قصوروار ہے. لیکن اس کا قصور یہ نہیں تھا کہ اس کو اس بے دردی سے مارا جاتا اور اسے یوں جلا دیا جاتا. اسلام میں بھی اس گناہ کی سزا جو ہے وہ بڑی مختلف ہے. ایک شادی شدہ عورت کے لیے سنسار کرنے کا حکم ہے کہ اسے اتنے پتھر مارے جائیں کہ وہ سنسار ہو جائے، مار دی جائے. لیکن ایک غیر شادی شدہ آدمی، چونکہ وہ ابھی نکاح میں تھا لیکن ابھی اس کی رخصتی نہیں ہوئی تھی تو وہ غیر شادی شدہ تھا، وہ غیر شادی شدہ مرد، اس کو بہتر طور پہ مولوی ایکسپلین کر سکتے ہیں. میری رائے میں غیر شادی شدہ شخص جو ہے اس کی سزا جو ہے وہ 100 کوڑے ہے. تو اسے 100 کوڑے پٹنے چاہیے تھے. اس کو جس طرح سے مار دیا گیا اور قتل کرنے کے بعد اس کو جس طرح جلا دیا گیا، یہ اس کی سزا نہیں تھی. تو آپ اس میں سمپتی جو ہے وہ والی سمپتی تو نہیں ہوگی کہ اس نے کچھ نہیں کیا، لیکن ہاں ظلم ہوا، قتل ناحق تھا، غلط ہوا. اور اس کے بعد سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ اس طرح سے قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا، اور پھر تو جس کا جو دل کرے وہ کرے گا، اور اس کے بعد جھوٹ پہ جھوٹ، اور پھر اس کے بعد قصوروار تو وہ خاتون بھی ہے. اور میں ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی موت نصیب کرے کہ ہم اپنے رب کے سامنے شرمندہ نہ ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں حق پر موت دے، مرتے ہوئے زبان پر ہمارا کلمہ جاری ہو، اور ایسی شرمندگی کی موت سے ہر ایک کو بچائے، ایسے شرمندگی کے کام سے ہر ایک کو بچائے. ہر ایک کا پردہ اللہ پاک قائم رکھے. غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہے، اللہ پاک توبہ کی توفیق عطا کرے اور توبہ کو قبول بھی کرے. بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.